बयानात नहीं मंसूबे बोलते हैं। शर्जील मेमन का कराची में अमली सियासत का दावा, कहा नफरत अंगेज बयानात और सोशल मीडिया नारों से तारीख नहीं बदली जा सकती। कराची के मसाइल पर पीपल्स पार्टी पहले गाफिल थी और ना आज है। शहरी मसाइल दहाइयों की गफलत का नतीजा है। इल्ज़ाम तराशी नहीं, हकाइक देखे जाएं। पीपल्स पार्टी ही अवामी मसाइल पर अमली काम कर रही है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं आजिज़ जमाली से। आजिज़, आगाह कीजिएगा। जी हाँ, सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन का एक बयान जारी हुआ है जिसमें वो कहते हैं कि हक़ाइक़ की मुनाफी नफरत पर मबनी बयानात और सोशल मीडिया के सस्ते नारों से तारीख को नहीं बदला जा सकता। कराची के मसाइल पीपल्स पार्टी हल करने में कभी भी गाफिल नहीं रही और न आज है। पानी, सेवरेज, सड़कें, इंफ्रास्ट्रक्चर वो मसाइल हैं जिन्हें साबिक नाम नहाद शहरी हुकूमतों की दिहाइयों की गफलत ने जन्म दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो वाहिद जमात है जो अमली इकदाम के जरिए मसाइल को हल कर रही है। K4, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, बस सर्विसेज और बड़े तरक्याती मनसूबे जितने भी हुए हैं वो पीपल्स पार्टी के दौर में ही हुए हैं। सिंध हुकूमत ने हमेशा वसाइल की मुनसिफाना तकसीम पर यकीन रखा है। सिंध के सरकारी अस्पतालों में अवाम को सहूलियात दी जा रही हैं। इनका कहना है सिंध के बाशर अवाम जानते हैं कि कौन उनकी खिदमत कर रहा है और कौन महज बयानात की सियासत के जरिए अपनी नाकामियां छुपा रहा है। जी ठीक है आजिज़, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, इंतज़ार ख़त्म, मेहनत का सिला मिल गया। तालीमी शोबे में मेरिट पर तरक्कियाँ। ग्रेड 19 के 69 एसोसिएट प्रोफेसर्स ग्रेड 20 में तरक्की पा गए। तरक्की पाने वालों में 46 मर्द और 23 ख़वातीन शामिल हैं। कॉलेज असातिज़ा में खुशी की लहर है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे आज़ाद ऑडियो से। जी आज़ाद, आगाह कीजिए। हुकूमत सिंध ने महकमा कॉलेज तालीम के 69 एसोसिएट प्रोफेसर्स को 20 ग्रेड में प्रोफेसर्स के ओहदों पर तरक्कियां दे दी हैं। सूबाई सिलेक्शन बोर्ड 1 जिसके सरबराह वज़ीर उनकी मंजूरी के महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक तरक्कियां पाने वालों में 46 मर्द और 23 ख़वातीन प्रोफेसर शामिल हैं। तरक्कियां पाने वालों में वाजिद अली बलोच, अब्दुल सत्तार आराई, अब्दुल कादिर जखरानी, एज़म अली हस्पानी और एजाज अली सुबोपोटो शामिल हैं। इनके अलावा अब्दुल गनी सुमरो, मोहम्मद अकरम विगियो, अब्दुल रज़ाक मेमन, मुमताज़ अली खेरो, मोहम्मद गाओ, कलंदर बख्श बलोच, फकीर मोहम्मद दायो, रियाज अहमद मलाह और अब्दुल जब्बार मरी को भी 20 ग्रेड में तरक्की मिल गई। जबकि गुलाम रसूल सुमरो, मोहम्मद इसाक हीरियो, अब्दुल मालिक बुलो, मोहम्मद लुकमान, अब्दुल रज़ाक गुहर अली कस्तूर चंद को भी 20 ग्रेड में तरक्की दी गई। जबकि बशीर हुसैन, इमरान अहमद खान, कादिर बख्श डायरी, अला बख्श सुमरो, मोहम्मद सदीक भट्टी, जावेद हुसैन को भी 20 ग्रेड में तरक्की मिल गई है। जबकि खवातीन में रुखसाना अकील, शबाना मेमन, तहसीन फातिमा, नुसरत जरवार, साइमा फ़हीम, सादिया अहमद को भी 20 ग्रेड में तरक्की मिल गई। इसके अलावा हुजूरा सहतो, अलीमा बेगम मेमन, नजमा इकबाल, रिफत परवीन मेमन, अंजम कादरी को भी 20 ग्रेड में तरक्की दे दी गई। इन तरक्कियों के हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी जा चुका है। जी आज़ाद, बहुत शुक्रिया। मज़ीद आप हमारे साथ रहिएगा। साइबर क्राइम के बढ़ते खतरात। सिंध हुकूमत का डिजिटल दफा होगा मजबूत। सिंध में सूबाई सतह पर साइबर सिक्योरिटी विंग कायम करने का फैसला। सिंध में सूबाई साइबर सिक्योरिटी विंग कायम करने की मंजूरी। साइबर सिक्योरिटी विंग महकमा दाखिला सिंध के मातहत काम करेगा। इब्तदाई मरहले में 42 अफसरान मुलाजमीन कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती किए जाएंगे। अपडेट करें आपको, साइबर क्राइम के बढ़ते खतरात। सिंध हुकूमत का डिजिटल दफा होगा मजबूत। सिंध में सूबाई सतह पर साइबर सिक्योरिटी विंग कायम करने का फैसला किया गया है। साइबर सिक्योरिटी विंग महकमे दाखिला सिंध के मातहत काम करेगा। इब्तदाई मरहले में 42 अफसरान मुलाजमीन कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती होंगे। आज़ाद ऑडियो हमारे साथ ही मौजूद हैं। आज़ाद, इस हवाले से अपडेट कीजिए। हुकूमत सिंध ने सूबाई सतह पर बाज़ाब्ता तौर पर साइबर क्राइम जो एजेंसी बनाने का फैसला कर लिया है। इस हवाले से सिंध सरकार ने सूबाई सतह पर साइबर सिक्योरिटी विंग बनाने के हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर अमल दरामद का आगाज़ कर दिया है। सूबाई साइबर सिक्योरिटी विंग महकमा दाखिला सिंध के मातहत काम करेगा। इस हवाले से इब्तदाई तौर पर सिंध हुकूमत ने कॉन्ट्रैक्ट की बुनियाद पर 42 अफसरान और मुलाजमीन साइबर सिक्योरिटी विंग में भर्ती करने का फैसला कर लिया है। इस हवाले से भर्तियाँ IBA सखर के जरिए की जाएंगी, जिसमें तैलीम और तजर्बा लाजमी करार दिया गया है। अफसरान में एक डायरेक्टर साइबर सिक्योरिटी और एक डायरेक्टर डेटा सेंटर मैनेजमेंट की भर्ती की जाएगी। एक डायरेक्टर EI हब और एक डायरेक्टर सॉफ्टवेयर
اینڈ اپلیکیشن مینجمنٹ کی بھی بھرتی کی جائے گی. 16 اسامیوں پر EI ہب بھرتی کیے جائیں گے, جبکہ 4 ٹیکنیکل سپروائزر, 3 اپلیکیشن مینجمنٹ ٹیکنیشین کی بھی بھرتیاں کی جائیں گی, جبکہ 3 جو ہے اکوپمنٹس مینٹیننس اینڈ فالٹ ریپیئر ٹیکنیشین کی بھی بھرتیاں کی جائیں گی, 3 سائبر سیکورٹی ٹیکنیشین اور 3 ڈیٹا کمپیوٹر ٹیکنیشین اور 3 ایکسچینج آپریٹر اور 3 لائن مین کی بھرتیاں کی جائے گی. تمام بھرتیاں جو ہے بھرتیوں کے لیے جو ہے تعلیمی قابلیت اور تجربے اور فنی ڈگریاں جو لازمی قرار دے دی کہ اس حوالے سے باضابطہ طور پر محکمہ داخلہ سندھ نے عمل درآمد کا آغاز کر دیا ہے. یہ سائبر سیکورٹی ونگ جو ہے محکمہ داخلہ سندھ کے ماتحت کام کرے گی. جی آزاد, بہت شکریہ. مزید آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. سندھ امپلائیز الائنس کے مطالبات پر ورکنگ کمیٹی کا اعتراض. DRA الاؤنس پر حکومت نے سرکاری خزانے کا بوجھ قرار دے دیا. ورکنگ کمیٹی نے ملازمین کے مطالبات مسترد کر دیے. کہا کہ سندھ ملازمین کی تنخواہیں دیگر صوبوں سے زیادہ ہیں. DRA الاؤنس پر ڈیڈ لاک امپلائیز الائنس کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا گیا ہے. اس حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں. آزاد ہوڑی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. آزاد, اس حوالے سے بتائیے. جی بالکل, سندھ امپلائیز الائنس جس میں صوبے بھر کے ملازمین شامل ہیں, ان کے 3 مطالبات ہیں جس میں DRA الاؤنس, بین الفنڈ اور گروپ انشورنس. 2 مطالبات تو ورکنگ کمیٹی جو سندھ حکومت کی جانب سے, وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو سید خالد حیدر شاہ کی سربراہی میں بنائی گئی تھی, جس کمیٹی میں سیکرٹری جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن محمد علی کھوسو, اس کے علاوہ سیکرٹری اسکول تعلیم زاہد علی عباسی, سیکرٹری خزانہ فیاض جتوئی اور سیکرٹری جو DG جو ہے بین الفنڈ وہ بھی اس کمیٹی کا حصہ تھے. لیکن یہ ورکنگ کمیٹی تاحال 2 مطالبات تسلیم کر چکی ہے, مان چکی ہے, جس میں بین الفنڈ ہے یا گروپ انشورنس ہے. باقی جو DRA الاؤنس کا معاملہ, اس پر ورکنگ کمیٹی نے باضابطہ طور پر اعتراض کیا ہے کہ دیگر صوبوں اور وفاق کے جو ملازمین ہیں ان کو تنخواہیں سندھ سے کم ملتی ہے. ان کا جو DRA الاؤنس دیا جاتا ہے کم تنخواہوں وجہ سے دیا جاتا ہے, لیکن سندھ کے ملازمین کی تنخواہیں دیگر صوبوں اور وفاق کے ملازمین سے زائد ہیں. اور ہر سال نئے مالی سال کے بجٹ میں سندھ حکومت دیگر صوبوں کے لحاظ سے ان ملازمین کے جو صوبے کے ملازمین ان کی تنخواہ میں اضافہ کرتی ہے, جو اضافہ دیگر صوبوں سے کافی حد تک زیادہ ہے, جس کے باعث اگر ان کو DRA الاؤنس دیا جائے گا تو سرکاری خزانے یعنی جو محکمہ خزانہ ہے ان پر مالی بوجھ بن جائے گا, جس کے باعث جو ان کو DRA الاؤنس دیں گے تو سرکاری خزانے کو نقصان پہنچے گا. اور DRA الاؤنس سندھ حکومت نہیں دے سکتی ہے کیونکہ قانونی کوئی جواز نہیں بنتا ہے, وجہ نہیں بنتی ہے. دیگر صوبوں کا معاملات جو الگ ہیں, سندھ کے معاملات الگ ہیں, جس کے باعث ورکنگ کمیٹی نے اعتراض کر دیا. اور ورکنگ کمیٹی نے تیسرا مطالبہ DRA الاؤنس کا تھا جو ماننے سے انکار کر دیا, جس کے باعث جو سندھ امپلائیز الائنس ہے ان کے سربراہ ہیں حاجی محمد اشرف خاص کے لیے ان کی جانب سے اگلے منگل کے روز یعنی اگلے ہفتے منگل کے روز اجلاس طلب کر لیا. اجلاس کی صدارت خود کریں گے, جس میں سندھ امپلائیز الائنس کے جو رہنما ہیں وہ شرکت کریں گے, جس میں DRA الاؤنس اور دیگر جو مطالبات ہے اس حوالے سے غور کیا جائے گا. کیونکہ اس سے قبل جو سندھ حکومت کی جو ورکنگ کمیٹی تھی انہوں نے ذکر کیا تھا کہ اگر آپ کو DRA الاؤنس وفاق کی طرز پر دیا جائے یا صوبائی حکومتیں جس طرح KP, بلوچستان, پنجاب ہیں ان کی طرز پر دیا جائے, تو انہوں نے جو موقف سامنے رکھا DRA کمیٹی کے سامنے کہ DRA الاؤنس جو ہمیں جو وفاق کی ملازمین کو دیا جاتا ہے ان کے طرز پر جو ہے ان کو DRA الاؤنس دیا جائے. لیکن ان کی سفارش کو مانا گیا, تسلیم کیا گیا, لیکن اس کے بعد جو ہے ورکنگ کمیٹی جو سیکرٹری خزانہ فیاض جتوئی انہوں نے اعتراض کیا کہ سرکاری خزانے پر مالی بوجھ بن جائے گا, اتنے پیسے سندھ حکومت کے پاس نہیں ہے جو تنخواہ کی مد میں ادا کرے, تو اس کے ساتھ ساتھ DRA الاؤنس کی مد میں ان کو پیسے دیے جائیں, جس کے بعد یہ معاملہ کھٹائی بڑھ گیا ہے. اور سندھ حکومت نے یہ مطالبات ماننے سے انکار کر دیا, جس میں ایک مطالبہ اہم ہے DRA الاؤنس کا, وہ دینے سے انکار کر دیا, جس کے باعث انہوں نے اجلاس طلب کیا. اجلاس میں کیا لائے عمل بنائیں گے یہ فیصلہ جو ہے منگل کے روز کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے, فیصلہ منگل کے روز کیا جائے گا. آزاد نہولا میں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. آگے بڑھتے ہوئے جرائم کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. کراچی میں بھتہ خوری اور ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتیں. کراچی پولیس چیف آزاد خان جرائم کے خلاف متحرک ہو گئے. کورنگی صنعتی ایریا کے تاجروں کے لیے اسپیشل ٹاسک فورس تشکیل دے دی. سربراہی DIG ایسٹ زون کریں گے. اس حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں معراج اختر سے. جی معراج. کراچی پولیس اور وزارت داخلہ جو ہے وہ تاجروں و صنعتکاروں کے لیے کافی ہمیں جو ہے اس وقت سنجیدہ نظر آتی ہے, کیونکہ ان کے مسائل جو ہے وہ بڑھتے ہی جا رہے تھے. ابھی گزشتہ مہینے اور ہفتوں میں ہم نے یہ دیکھا کہ بھتہ خوری کی شکایت بہت زیادہ بڑھ گئی تھی. اس کے علاوہ ڈکیتی لوٹ مار کی وارداتیں بہت زیادہ بڑھ گئی تھیں. تاجر برادری جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان تھی, صنعتکار بہت زیادہ پریشان تھے. انہوں نے وزیر داخلہ سے ملاقات کی, IG سندھ سے ملاقات کی, جس کے بعد جو نئے آنے والے پولیس چیف ہیں آزاد خان, انہوں نے جو ہے اپنے آنے کے بعد پہلا بڑا حکم نامہ جاری کیا اور ایک نئی ٹاسک فورس جو ہے وہ تشکیل دے دی گئی ہے.
DIG ایسٹ ڈاکٹر فاروق لنجار کی سربراہی میں وہ چیئرمین ہوں گے. اس کے علاوہ اس میں فدا حسین جانوری ہیں SSP کورنگی, SSP ملیر ہیں اس میں عبدالخالق شیخ, اس کے علاوہ اس میں ایسٹ کے جو SSP وہ بھی شامل ہیں. تو اس طرح یہ جو ٹاسک فورس ہے یہ تاجروں اور صنعتکاروں کے لیے کام کرے گی. اس وقت ہمارے ساتھ جنید نقی موجود ہیں, سابق صدر کاٹی. ان سے ہم پوچھیں گے کہ بھائی کیا بات ہوئی, آپ کے کیا تحفظات تھے, کیا تحفظات ہیں, اور اس ٹاسک فورس کے بننے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ بہتری آ سکے گی یا نہیں؟ یقیناً جی, آپ نے جو لفظ استعمال کیا ہے کہ سندھ پولیس سنجیدہ ہے کام کرنے میں, اور میں مبارکباد بھی پیش کروں گا غلام نبی میمن صاحب کو کہ ان کے ساتھ بھی ان کے آفس سے ہمیں اچھا لائزون موجود تھا. ایسا نہیں ہے کہ کوئی کنیکٹیوٹی نہیں تھی اور کام نہیں ہو رہے تھے, لیکن یہ کہ پیش رفت جو ہے وہ امن عامہ کی اگر ہم بات کریں کیونکہ اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہے, اور صرف تکلیف یہ ہے کہ جس ریشو سے آبادی بڑھ رہی ہے اور بے روزگاری بڑھ رہی ہے اس ریشو سے ہم ابھی جو ہے وہ اس پوائنٹ پہ نہیں آئے کہ ہم لوگوں کو روزگار مہیا کر سکیں. تو یہ تکالیف ہیں, اور اس میں کچھ پچھلے سال سے زیادہ بڑھوتی آئی تھی کہ ہمیں کچھ جو ہے وہ لیبر آؤٹ فٹس کا بھی ایشو تھا, جو اسٹریٹ کرائم ہے اس کا بھی ایشو تھا, کیونکہ 5واں بڑا شہر ہے کراچی, اور یہ کورنگی انڈسٹریل ایریا جو ہے وہ پاکستان کا سب سے بڑا انڈسٹریل اسٹیٹ ہے ان ٹرمز آف کنٹریبیوشن آف ریونیو اور ان ٹرمز آف کنٹریبیوشن آف امپلائمنٹ جنریشن. 20 لاکھ لوگ روزانہ یہاں آتے ہیں. تو ہماری جو ہے وہ رابطے تھے, وزیر داخلہ ہمیشہ جو ہے لنجار صاحب جو ہے وہ بہت سپورٹیو رہے ہیں ہر معاملے میں, اور اب جو ہے وہ چونکہ یہ تکلیف بڑھ گئی تھی اور ہماری شکایتیں بھی بڑھ گئی تھیں کہ فیکٹری پہ جو ہے وہ کچھ جو ہے وہ شرارتی عناصر بڑھ رہے ہیں دروازے پہ آن کے, اور اس میں کچھ جو ہے وہ ہم نے دیکھا اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ بھی رہا ہے. تو ہم نے انٹیلیجنس ایجنسی سے اپنے رابطے بڑھائے ہوئے تھے کورنگی ایسوسیشن نے. تو اب الحمدللہ نئی ٹیم آئی, اور میں شکر گزار ہوں آزاد خان صاحب کا اسپیشلی, اور مبارکباد کے مستحق ہیں جاوید اوڈو صاحب کہ انہوں نے اتنا کوئک اور سوئفٹ ایکشن جو ہے وہ اب نئی ٹیم کو مارک کیا, اور جو ہے وہ آزاد خان صاحب نے ایک نئی ٹاسک فورس جو ہے وہ, اور یہ بہت قابل افسران ہیں جو اس میں پورے شامل ہیں. کہ واقعی سندھ پولیس اس وقت جو ہے وہ تاجروں اور صنعتکاروں کے مسائل حل کرنے کے لیے سنجیدہ ہے. تو اب دیکھنا یہ کہ ٹاسک فورس کس طرح سے کام کرتی ہے, اور اس ٹاسک فورس کی ورکنگ سے جو تاجر اور صنعتکار ہیں ان کو کتنا فائدہ ہوتا ہے. جی, کورنگی 6 نمبر مارکیٹ کے قریب پولیس مقابلہ ہوا. 2 مقدمات تھانہ عوامی کالونی میں درج. پولیس مقابلے میں رکشے میں سوار لڑکی جاں بحق, متاثرہ فیملی کا قانونی کارروائی سے انکار. اس حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں. اسامہ ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسامہ, بتائے گا کیا اپڈیٹس ہیں؟ بالکل لائبہ, دیکھیں گزشتہ روز جو ہے وہ کورنگی 6 نمبر مارکیٹ کے قریب ایک پولیس مقابلہ ہو رہا تھا. اسی دوران اس کے جو ہے وہ ایک لڑکی کومل جس کی شناخت ہوئی تھی وہ گولی لگنے سے جاں بحق ہو گئی تھی. پولیس نے واقعے کے 2 مقدمات جو ہیں وہ تھانہ عوامی کالونی میں درج کر لیے ہیں, جبکہ متاثرہ فیملی نے قانونی کارروائی کرانے سے جو ہے وہ انکار کر دیا ہے. پہلا جو مقدمہ ہے وہ سرکار کی مدعیت میں درج ہوا ہے, جبکہ دوسرا جو مقدمہ ہے وہ ڈکیتی کی واردات کا نشانہ بننے والی شہری کی مدعیت میں درج ہوا ہے. متاثرہ شہری فیروز علی بینک سے جو ہے وہ تقریباً 3 لاکھ روپے کی رقم لے کر نکلا تھا کہ موٹر سائیکل سوار مسلح ملزمان آئے ہیں اور انہوں نے شہری کو لوٹ مار کی اور مزاحمت کرنے پر گولی مارنے کی دھمکی دی. متاثرہ شہری نے جو ہے وہ گشت پر معمور پولیس موبائل جو تھی اس کو اطلاع دی, تو پولیس ملزمان جو ہے وہ فرار ہونے کی اطلاع دی. ملزمان کا پولیس کی جانب سے تعاقب کیا گیا, اور اسی دوران جو ہے وہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا. 2 طرفہ فائرنگ کے تبادلے میں ایک ملزم جس کی شناخت مولا بخش کے نام سے ہوئی تھی وہ زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا, جبکہ اس کا ایک ساتھی جو ہے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا. مولا بخش کے قبضے سے اسلحہ اور لوٹا ہوا سامان برآمد ہوا تھا, جبکہ اس کا جو ہے وہ 2 ملزمان فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے. جہاں مقابلہ ہوا وہ کچھ فاصلے پر رکشے میں سوار جو ہے وہ 17 سالہ لڑکی کومل جو ہے وہ اس کو گولی لگی تھی, جو کہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی تھی. اب ڈی ایس پی مقتولہ کو گولی کس کی لگی ہے اس کی تحقیقات کے لیے جو ہے وہ SSP کورنگی کی جانب سے گزشتہ روز ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی تھی, جس کی سربراہ جو ہے وہ DSP لانڈی فائزہ سوڈر ہیں. ان کے ساتھ SHO لانڈی بھی ہیں اور SIO عوامی کالونی ہے. اب وہ جو ہے وہ تمام پہلوؤں پر تفتیش کر رہے ہیں. جائے وقتوں سے خول وغیرہ برآمد کر کے فورینسک کے لیے بھیج دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے اسامہ, اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. انسدادی دہشت گردی عدالت میں ایئرپورٹ خودکش حملے میں دہشت گردوں کی فنڈنگ کا کیس. ملزم سعید عدالت میں پیش. ضمانت پر رہا شریک ملزم نجی بینک مینیجر بلال میں
بھی شرعی پیش ہے۔ عدالت نے دونوں ملزمان پر فرد جرم عائد کر دیا ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو، ضمانت پر رہا شدہ ملزم نجی بینک مینیجر بلال بھی پیش ہے۔ عدالت نے دونوں ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی ہے۔ اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں، ممتاز جمالی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ممتاز، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل، دیکھیں جی، یہ ابتدائی دہشت گردی عدالت میں ایئرپورٹ خود کو شامل میں دہشت گردوں کی فرنگ سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ آج جیل حکام نے ملزم سعید کو بھی عدالت میں پیش کر دیا، ساتھ ہی ساتھ ضمانت پر رہا شریک ملزم جو نجی بینک کے مینیجر ہے بلال، وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے دونوں ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی ہے، لہٰذا دونوں ملزمان نے ایسے جرم سے انکار کر دی ہے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر پراسیکیوٹر کو نوٹس جاری کر دی ہے اور کیس کی مزید سماعت 10 جنوری تک ملتوی کر دیے۔ تو یہ کیس کے جو گواہ ہیں ان کو عدالت نے جو ہے نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ اس میں پراسیکیوشن کا موقف ہے کہ ملزمان پر ایئرپورٹ دھماکہ کیس میں دہشت گردوں کی مالی معاونت کا الزام ہے۔ عدالت نے کیس کے مفروع ملزمان کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا حکم دے رکھا ہے، جبکہ کیس میں کالا دھن DLA سے تعلق رکھنے والی بشیر زیب اور گل رحمان کو مفروع قرار دیا گیا ہے۔ ملزمان نے خود کش حملے میں استعمال ہونے والی گاڑی کی خریداری میں خودکاری کا الزام ہے۔ یہ پراسیکیوشن کا موقف ہے۔ جی ٹھیک ہے ممتاز جمالی، اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ یوٹیوبر رجب بٹ پر تشدد اور وکلاء کے خلاف مقدمہ اندراج کا تنازع ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ رجب بٹ پر تشدد کے الزام میں ریاض سولنگی ایڈوکیٹ اور فتح چانڈیو ایڈوکیٹ کے خلاف سندھ بار کونسل میں 2 درخواستیں جمع کروا دی گئی ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ممتاز جمالی سے۔ جی ممتاز۔ بالکل، دیکھیں جی، معروف یوٹیوبر رجب بٹ پر تشدد کے معاملے میں رجب بٹ کے جو وکیل ہیں میاں اشفاق علی، انہوں نے رجب بٹ پر تشدد کرنے والے وکلاء کے خلاف سندھ بار کونسل کے ایگزیکٹو کمیٹی کے روبرو درخواست دائر کر دی ہے۔ درخواست میں انہوں نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ وہ 29 تاریخ کو اپنے کلائنٹ رجب بٹ کے ہمراہ سٹی کورٹ پہ پیش ہوئے، جہاں پر جو وکلاء ہیں جس میں وہ الزام لگا رہے ہیں، جس میں ایک ریاض سولنگی، فتح چانڈے اور دیگر، انہوں نے گالم گلوچ کی اور انہوں نے جو ہے ان کے کلائنٹ رجب بٹ کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ پہلے بیگ چھینا گیا، بعد میں بیگ تو واپس دیا گیا، لیکن بیگ سے جو ہے وہ 3 لاکھ روپے بھی جو ہے وہ غائب ہیں۔ تو لہٰذا اس سلسلے میں درخواست باضابطہ طور پر دائر کی گئی ہے۔ عدالت سے ان سے سندھ بار کونسل کے ایگزیکٹو کمیٹی سے استدعا کی گئی ہے کہ ان کے لائسنس جو ہے معطل کیے جائیں۔ جب تک اس درخواست پر فیصلہ نہیں ہوتا تب تک ان کے لائسنس معطل رکھے جائیں۔ اس کے قبل بھی جو ہے کراچی بار کی جانب سے درخواست دائر کی گئی، جس پر پنجاب بار کونسل نے میاں اشفاق کی جو ہے وہ لائسنس معطل کر رکھا ہے، جبکہ میاں اشفاق کی مدعیت میں رجب بٹ پر تشدد کیس میں جو ہے وہ 2 وکلاء کو نامزد کیا گیا ہے اور ان پر بھی جو ہے مقدمہ سٹی کورٹ تھانے میں درج ہے۔ جی سندھ اسمبلی میں 4 روزہ ساؤتھ ایشیا ریجنل کانفرنس ہوگی۔ کامن ویلتھ پارلیمنٹری ایسوسی ایشن کی جانب سے منعقدہ کانفرنس میں ملکی اور غیر ملکی مہمان شرکت کریں گے۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹس کیا ہیں جان لیتے ہیں عاجز جمالی سے۔ جی عاجز۔ دیکھیں، فروری میں ایک 4 روزہ کانفرنس ہو رہی ہے سندھ اسمبلی میں، ساؤتھ ایشین ریجنل کانفرنس ہے جو کامن ویلتھ پارلیمنٹری ایسوسی ایشن کی جانب سے ہو رہی ہے۔ 7ویں کانفرنس ہے۔ 3 فروری سے 6 فروری تک یہ کانفرنس سندھ اسمبلی میں ہوگی۔ اسمبلی اور مختلف ہوٹلز میں اس کے سیشن ہوں گے۔ اس کانفرنس میں ملکی اور غیر ملکی مہمان شرکت کریں گے، جن میں مختلف ممالک کے اسپیکرز شامل ہیں۔ کانفرنس کے موضوعات میں جمہوریت، اعتماد، امن اور دیگر شامل ہیں، جبکہ اس کانفرنس میں جو ہے اس کی میزبانی سندھ اسمبلی کر رہی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ کانفرنس کا جو ہے وہ مزار قائد پر حاضری بھی دیں گے اور کانفرنس کے آخری دن یعنی موٹا پیلیس میں ایک محفل موسیقی کا بھی جو ہے انتظام کیا گیا ہے۔ اس کامن ویلتھ کانفرنس کے لیے سندھ کابینہ نے گزشتہ اجلاس میں خصوصی طور پہ فنڈز کی منظوری بھی دی تھی۔ جی عاجز، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور ناظرین، عوامی مسائل پر بات کرتے ہوئے آپ کو بتائیں، طارق روڈ خستہ حال ہونے کے باعث کاروبار متاثر ہونے لگا۔ مارکیٹ کے دکاندار پریشان ہیں، کہتے ہیں کہ انتظامیہ انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے صرف سہانے خواب دکھاتی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے بسیم افتخار سے۔ بسیم بتائے گا۔
तारिक रोड का शुमार कराची के पोश इलाकों में होता है, जहाँ पे हम देख रहे हैं कि बेंगलुरु भी बने होते हैं, बड़े बड़े घर बने होते हैं। लेकिन अगर बात की जाए तारिक रोड की कमर्शियल मार्केट की, तो यहाँ की हालत इंतहाई नागुफ्ताबा है। मैं इस वक्त दिखाऊंगा आपको तारिक रोड कमर्शियल मार्केट के जो मनाजिर हैं, वो ये है कि यहाँ पे रोड इंतहाई खस्ता हाल है। और इस कमर्शियल मार्केट में जो तारिक रोड और इसके इतराफ़ से जो मकीन हैं वो ख़रीदारी के लिए आते हैं, लेकिन उस वक्त उनको इंतहाई अजियत का सामना करना पड़ता है जब इस खस्ता हाल रोड पर उनकी गाड़ियाँ आती हैं। और यहाँ पर गड़े इस हद तक हैं कि गाड़ियाँ फंस जाती हैं। और सिर्फ यही नहीं, दुकानदारों को उस वक्त शदीद मुश्किल का सामना करना पड़ता है जब खुद दुकानदारों की मालबरदार गाड़ियाँ यहाँ पर आती हैं, तो डिसबैलेंस होती हैं। उसके साथ साथ हादसा भी रूनुमा होते हैं। दुकानदार मौजूद हैं, जानते हैं। ये बताएं कि ये जो सूरत हाल है कमर्शियल मार्केट के मुख्तलिफ हिस्सों में हम देख रहे हैं कि रोड जो है वो इंतहाई ख़राब है, खस्ता हाल है। कितनी परेशानी दरपेश होती है, क्या मुश्किलात आती हैं? भाई बात तो पहले ये है कि ये मार्केट का जो रोड है ना, इसके हवाले से बात करूं कि ये बहुत अरसे से इसी तरह ही है। कस्टमर तो आता ही नहीं, पहली बात ये कस्टमर यहाँ आने से कतराता है। क्यों कतराता है कि ये खड्डे और डिसबैलेंस होता है रोड, और फिर जब रश हो जाता है तो गाड़ियाँ फंस जाती हैं। और ये जो भी अदारे हैं, किसी का नाम नहीं लेता मैं, लेकिन इनको चाहिए कम से कम मार्केट के रोड तो बनाएं आके। देखे तो सही, एक पोश इलाका है तारिक रोड का, और देखा जाए तो ये इलाका कराची से सबसे महंगा इलाका है और कमर्शियल मार्केट है। अब हाल देख लें, खुद देख लीजिए, क्या कह सकते हैं। अच्छा, इस सूरत हाल की वजह से चूँकि जो कस्टमर हैं वो भी आने से कतराते हैं, इसका कारोबार का क्या असर पड़ा? आपका कारोबार कितना तबाह हुआ? कारोबार अच्छा खासा, आधे से ज़्यादा, मतलब सब लोग अगर 100 में से 30% रह गए कारोबार से। यहाँ के जो दुकानदार हैं उन्होंने जो ज़िले इंतज़ामिया हैं उनको ख़त लिखकर जो है वो मसाइल से आगाह भी किया है, लेकिन जो ज़िले इंतज़ामिया हैं उनकी जानिब से ताहाल कोई सुनवाई नहीं हो सकी। उनका मुतालबा है कि फ़ौरी तौर पर इस मार्केट को मॉडल मार्केट बनाया जाए, तमाम से सूरत हाल यहाँ पर बेहतर बनाई जाए, रोड इस हद तक बेहतर बनाया जाए कि कस्टमर्स को आने में किसी भी किस्म के मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। जी। नए साल में भी महंगाई कम ना हो सकी। फलों की सरकारी और बाजार की कीमतों में आज भी वाज़ेह फ़र्क। सेब की सरकारी कीमत 269 रुपये मुकर्रर, लेकिन 500 रुपये किलो दस्याब। किन्नू 299 के बजाय 400 रुपये दर्जन फ़रोख्त हो रहे हैं। दीगर फल किन कीमतों पर फ़रोख्त किए जा रहे हैं, इस हवाले से मज़ीद जान लेते हैं रिमशा इस्माइल से। जी रिमशा, बताइएगा। आज बिल्कुल नया साल आ गया, लेकिन कीमतें अब भी जो है वो चाहे सब्जियों की हो या फिर फलों की कंट्रोल ना की जा सकी। आज भी जो है वो शहर की बाज़ारों में अगर हम बात करें तो फलों की सरकारी और बाज़ारी रेट में जो है वो नुमाया फ़र्क है। अगर हम बात कर लें केले की, तो केले की सरकारी कीमत इस वक्त 101 है। ये भी तकरीबन जो है वो 150 में फ़रोख्त किया जा रहा है। सेब की बात करें तो सेब जो है 269 रुपये सरकारी कीमत के बजाय जो है वो 400 से 500 तक में फ़रोख्त किया जा रहा है। इसके साथ साथ अगर हम बात कर लें पपीते की, तो पपीते की जो सरकारी कीमत है वो 174 रुपये है, वही तकरीबन जो है 250 रुपये में फ़रोख्त हो रहा है। किन्नू की बात करें तो 299 के बजाय ये भी तकरीबन जो है वो 400 रुपये में फ़रोख्त हो रहा है। फ्रूटर की बात कर लें तो ये 127 के बजाय जो है ये भी 250 में फ़रोख्त किए जा रहे हैं। खरबूजा 86 के बजाय 200 रुपये में फ़रोख्त हो रहा है। जबकि अगर हम अमरूद की बात करें तो अमरूद के रेट में भी वाज़ेह फ़र्क है। 86 रुपये के बजाय ये भी जो है तकरीबन 250 से 300 में फ़रोख्त किया जा रहा है। गंडेरी की बात कर लें तो इसकी सरकारी कीमत 115 है, ये भी कहीं जो है वो 150 और कहीं जो है वो 200 रुपये में फ़रोख्त किया जा रहा है। इसके साथ साथ ग्रेप फ्रूट की बात कर लें तो इसकी सरकारी कीमत 35 रुपये है, इस पर भी तकरीबन जो है वो 15 रुपये इजाफे के साथ जो है वो 50 रुपये में फ़रोख्त किया जा रहा है। दुकानदारों के मुताबिक मंडी से बाज़ार में फल लाने में ट्रांसपोर्ट के अखराजात भी होते हैं, जबकि जो रेट लिस्ट दी जाती है इसके मुताबिक इन्हें जो है फल मंडी से नहीं मिलते हैं, लिहाजा जब बाज़ार में लाते हैं तो फिर फल जो है वो महंगे बेचे पड़ते हैं। जी। लांड्री टाउन की यूसी नंबर 2 में कचरे की सूरत हाल तशवीशनाक हो गई है। जगह जगह गंदगी के ढेर के बायस मच्छर बढ़ गए हैं और इलाके में ताफुन फैल रहा है। इलाका मकीनों का कहना है कि यूसी और टाउन चेयरमैन को मुतादिद शिकायत के बावजूद कोई सुनवाई नहीं हो रही। इस हवाले से आगाह करेंगे मोहम्मद खुर्शीद रहमानी। जी खुर्शीद। इस वक्त रिपोर्ट कर रहे हैं लांडी के इलाके से, और ये यूसी 2 है लांडी की, जो मुस्तकिल जो है वो खस्ता हाली का शिकार है। यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर, सीवरेज की लाइनों का मसला बहुत अरसे से हल नहीं हो पा रहा। इलाका मकीन बार बार टाउन ऑफिस में यूसी चेयरमैन के पास जाकर जो है वो थक चुके हैं, मायूस हो चुके हैं। आप देख सकते हैं ये वो डंपिंग पॉइंट है कचरे का, जिसकी वजह से इस इलाके में ताफुन फैलता है, मच्छरों की बहुतायत होती है। बदबू की वजह से यहाँ के इलाका मकीन जो है वो परेशानी के अंदर मुब्तला हैं। बिल्कुल मेरे कैमरामैन अब्दुल कयूम शेख दिखाएंगे आपको
इसी कचरा कुंडी से मुलहका एक निजी हॉस्पिटल है जहाँ पर मरीज अभी आते हैं इलाज मुआवजे के लिए, लेकिन ये कचरा साफ नहीं होता और ये तकरीबन 10 फीट का गड्ढा यहाँ बन चुका है, दलदल बन चुकी है, यहाँ पर कई मरतबा हादसा हो चुके हैं और अब ये सड़क जो है इस वजह से पूरी ब्लॉक हो चुकी है। ये सड़क पर ना कोई आमदरफ्त हो सकती है, यहाँ पर जो है वो कचरा कुंडी बना दी गई है। अहले इलाका का ये कहना है कि हम इस तहफ़्फ़ुज़-ज़दा माहौल में कब तक रहेंगे, टैक्स भी देते हैं, दरख्वास्त दी है चेयरमैन को, टाउन चेयरमैन को, यूसी चेयरमैन को, लेकिन कोई सुनवाई अभी तक नहीं हुई है। इस वक्त इलाका मकीन गम और गुस्से के अंदर मेरे साथ मौजूद हैं और इस्तदा कर रहे हैं कि टाउन चेयरमैन, मेयर कराची, सूबाई वज़ीर बल्दियात इस मामले को नोटिस लें और इलाके मकीनों को परेशानी से बचाएं। ये इलाका शहरी मौजूद है, इलाका मकीन मुझसे गुफ्तगू करें। अरसलान, क्या कहेंगे आप, ये कब से मसला है और आपका क्यों नहीं हल हो पा रहा, क्या तजवीज़ देंगे? ये 3 साल से तकरीबन मसला है, ये रोड बंद हो चुका है। ये देखें आपके सामने सारी दरखास्त हैं और नादिर लोधी के साथ ये साइन कर रिसीव भी करी हुई है, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। 2 मरतबा जमील साहब के पास भी जा चुके हैं टाउन चेयरमैन जो है, लेकिन कोई हम वो ही नहीं पूछता, हाल ही नहीं है। एप्लीकेशन भी दी हुई है मैंने, रिसीविंग भी हुई हुई है बाकायदा इसके ऊपर, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। आप क्या कहेंगे सर सुल्तान? क्या कहना चाहेंगे, यहाँ तो रहना वबाल हो गया। एक तो पानी का निज़ाम ऐसा बिल्कुल ख़राब हुआ है, ऊपर से ये सारा कचरा और ऊपर से ये इतना गहरा है तकरीबन के इसके अंदर 12 फीट से ज़्यादा गहरा है कि पूरा डंपर इसके अंदर जाता है, इसके अंदर खड़ा हो जाता है, जानवर तक इसमें नहीं जा सकता। मतलब इंसान तो दूर की बात, यहाँ जानवर भी इतना सुकून से नहीं रह सकते, तो अब हम किसको बोलें? तमाम लोगों से इनकी गुजारिश है कि खुदा रहा अहले इलाका को इस तहफ़्फ़ुज़-ज़दा माहौल से बचाएं, मच्छरों से बचाएं, डेंगू से बचाएं, इस इलाके को साफ सुथरा माहौल फराहम करें। जी, शफाफ और डिजिटल निज़ाम की जानिब में कराची का बड़ा कदम। बल्दिया उस्मा कराची के ज़ेर इंतज़ाम 202 कच्ची आबादियों के रिकॉर्ड की ऑनलाइन मुंतकली का काम शुरू। कच्ची आबादियों के प्लाटों पर कमर्शियल सरगर्मियाँ करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं शुएब मुख्तार से। जी शुएब, बताइए। निज़ाम की जानिब मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का अहम इकदाम जो है वो सामने आया है। बल्दिया उज़्मा कराची के महकमा लैंड के बाद अब महकमा कच्ची आबादी का तमाम तर रिकॉर्ड जो है डिजिटलाइज करने का फ़ैसला जो है वो कर लिया गया है। बल्दिया उज़्मा कराची के मातहत कच्ची आबादियों की तादाद जो है वो 202 है। इन कच्ची आबादियों के तमाम रिकॉर्ड को डिजिटलाइज करने से मुतालिक बाकायदा तौर पर काम भी जो है वो शुरू कर दिया गया है, जिसके तहत अब प्लाटों का तमाम तर और लीज का तमाम रिकॉर्ड जो है वो डिजिटलाइज जो है वो महकमा लैंड की तरह किया जाएगा। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के अहकामात पर महकमा कच्ची आबादी के डायरेक्टर फराज शेख की जानिब से बाकायदा तौर पर तमाम रिकॉर्ड को डिजिटलाइज करने से मुतालिक जो है काम शुरू कर दिया गया है। कुछ ऐसी शिकायत जो है वो मौसूल हो रही थी कि बल्दिया उज़्मा कराची के मातहत जो कच्ची आबादियाँ हैं उनमें जो है पेट्रोल पंप्स कायम कर दिए गए हैं, जबकि इसके साथ साथ कमर्शियल सरगर्मियां जारी हैं, जिसका नोटिस लेते हुए मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की जानिब से बाकायदा तौर पर महकमा कच्ची आबादी को तमाम कच्ची आबादियों का जामिया सर्वे करने की हिदायत जो है वो दी गई थी ताकि जालसाजी को रोका जा सके। इस सिलसिले में जो है अब तमाम रिकॉर्ड को डिजिटलाइज करने से मुतालिक जो है वो फ़ैसला किया गया है, जिसके तहत बल्दिया उज़्मा कराची की मातहत जितनी भी कच्ची आबादियाँ हैं उनमें प्लॉटों की मुंतकली, प्लॉटों के लीज़ व दीगर निज़ाम को जो है वो डिजिटल सिस्टम पर मुकम्मल तौर पर मुंतकिल किया जाएगा। मैनुअली कोई सिस्टम जो है वो नहीं होगा ताकि जालसाजी को रोका जा सके। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि आवाम ने उन्हें मुंतखब किया है, आवाम ने पीपल्स पार्टी पर एतमाद का इजहार किया है, उन्हें मायूस नहीं होने देंगे। जी, कारोबारी हवाले से बात करते हुए आपको बताएं, नए साल में स्टॉक मार्केट में तारीख रकम एक हफ्ते में 100 इंडेक्स 6,634 पॉइंट्स का ज़बरदस्त इजाफा। इंडेक्स 4% इजाफे से 1,79,035 की नई बुलंद सतह पर बंद हुआ। इस हवाले से अपडेट जानेंगे ब्यूरो चीफ अशरफ खान से। जी बताइएगा। नए साल 2026 के आगाज पर ही स्टॉक मार्केट में नए रिकॉर्ड बने। एक हफ्ते में 100 इंडेक्स में 6,634 पॉइंट का जबरदस्त इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और एक हफ्ते में 100 इंडेक्स 4% इजाफे से तारीख में पहली बार 1,79,000 की रिकॉर्ड सतह से ऊपर बंद हुआ है। और यहाँ पे देखा जाए 100 इंडेक्स की बुलंद तरीन सतह जो
79,467 रही है, जबकि कम तरीन सतह 1,73,200 रही है। मुकामी म्यूचुअल फंड और सरमायाकारों की खरीदारी पर तेजी देखी गई है। दिसंबर 25 में जो अहम डाटा है, महंगाई की शरह में कमी हुई है। दिसंबर 25 में महंगाई की शरह 5.6% रही है, जो कि नवंबर 25 में महंगाई की शरह 6.25% पर थी। दिसंबर 25 में तिजारती खसारा माहाना 28% और सालाना 24% बढ़ गया है। दिसंबर 25 में तिजारती खसारा 30 माह की बुलंद तरीन सतह 3 अरब 70 करोड़ डॉलर पर पहुंच गया है। एक हफ्ते में 284 अरब रुपए मालियत के 5 अरब 18 करोड़ शेयर का लेन देन हुआ है और शेयर की कीमत बढ़ने पर मार्केट कैपिटलाइजेशन 747 अरब रुपए का इजाफा हुआ है, जो कि तारीख में बढ़कर 20,212 अरब रुपए की बुलंद तरीन सतह पे पहुंच गई है। जी, ब्यूरो चीफ अशरफ खान अपडेट करने के लिए शुक्रिया। नाज़रीन, उस्ताद राहत फ़तेह अली ख़ान की मद्दाहों को नए साल की मुबारकबाद। सिटी 21 से की गई गुफ्तगू में उस्ताद राहत फ़तेह अली ख़ान ने कहा कि मौसीकी ही ज़िंदगी है। नया साल सबके लिए मोहब्बत, अमन और खुशहाली का साल हो। नए साल में मैं यही पैगाम दूंगा कि टेंशन को छोड़िए, वो एक दिन हल होनी ही होनी है। मुश्किलें बड़ी इतनी मुझ पर के आसान, तो अब तो आसानी की तरफ जा रहा है मामला। तो मुश्किलों से और टेंशन से निकलिए और म्यूजिक को सुनिए, अच्छे म्यूजिक को सुनिए, अच्छे म्यूजिक को, टैलेंट को दाद दीजिए। नए साल में मैं यही पैगाम दूंगा कि टेंशन को छोड़िए, वो एक दिन हल होनी ही होनी है। मुश्किलें बड़ी इतनी मुझ पर के आसान, तो अब तो आसानी की तरफ जा रहा है मामला। तो मुश्किलों से और टेंशन से निकलिए और म्यूजिक को सुनिए, अच्छे म्यूजिक को सुनिए, अच्छे म्यूजिक को, टैलेंट को दाद दीजिए। दैट्स इट।